अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनोली एडवोकेट और आप देख रहे हैं लॉ एंड द लाइफ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे शहादत के हवाले से। व्यूअर्स, अदालतों में जो भी फैसले होते हैं, अदालतों में केसेस डिसाइड होते हैं शहादत की बेस पे। जिस केस में शहादत अच्छी होगी उस केस में फैसला आएगा उस पार्टी के हक में जो पार्टी केस लेके आई अदालत में। अक्सर औकात हम देखते हैं कि अदालतों से मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं, मुल्ज़म बरी हो जाते हैं, कत्ल के केसेस में लोग बरी हो जाते हैं, चोरी केसेस में लोग बरी हो जाते हैं और इस तरह के जराइम करने वाले लोग अदालतों से छूट जाते हैं, बरी हो जाते हैं। उसकी बुनियादी वजह क्या होती है? उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि शहादत सही तरीके से नहीं दी गई होती, जिस तरीके से कानून कहता है। कानूनी तकाजे नहीं पूरे किए गए होते शहादत देने के लिए। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि शहादत दे कौन सकता है, गवाह की क्या काबिलियत है कानून के हिसाब से, कानून की नज़र में। क्या कोई बच्चा भी शहादत दे सकता है? क्या कोई गूंगा बहरा शख्स भी शहादत दे सकता है? अगर दे सकता है तो किस सूरत में और किस जुर्म को साबित करने के लिए या किस केस को साबित करने के लिए कितने गवाहों का होना ज़रूरी है? कानून क्या कहता है इस हवाले से। लेकिन व्यूअर्स, मौजू पर बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लीगल अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। व्यूअर्स, शहादत का मामला ऐसा है कि हमारे मज़हब ने इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। कुरान में कई मकामात पे कुरान पाक में आया हुआ है कि सच्ची गवाही दो, सच्ची बात न छुपाओ। आपके सामने कोई मामला होता है तो उसको बयान करो, उसकी बाबत शहादत दो। यहाँ तक कहा गया कि अपने भाई के खिलाफ भी अगर आपको शहादत देनी पड़े सच्ची अल्लाह की रज़ा के लिए तो वो दो। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में हम दीनी तालीमात पर अमल नहीं कर पा रहे होते, कमज़ोर होते हैं। कमज़ोरी की वजह से हम हकाइक छुपाने की कोशिश कर रहे होते हैं। अगरचे हमारे सामने भी कोई वक़ूआ हुआ होता है लेकिन हमारे अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत, इतनी अखलाकी हिम्मत नहीं होती कि हम आके अदालत में बयान दे सकें। हम कहते हैं कि हम क्यों किसी की दुश्मनी अपने सर ले लें। फिर जब इस तरह की बात होती है तो फिर अदालत में शहादत अब उस बंदे की नहीं आ रही जो बंदा है इस काबिल, जिसके सामने वकूआ हुआ है, जिसने देखा है अपनी आंखों से वकूआ होते, वो आकर अदालत में शहादत नहीं दे रहा। तो फिर कोई गवाह आएगा और वो गवाह गलत गवाही देगा और फिर उसकी बेस पे वो बंदा, वो मुल्ज़म जिसने वो जुर्म किया होता है, वो बरी हो जाता है या बरी हो जाएगा। और फिर इल्ज़ाम लगेगा अदालत पे, इल्ज़ाम लगेगा कानून पे और इल्ज़ाम की जद में आएंगे, पूरा मुआशरा आएगा और मुआशरे पे फिर एक गलत तासर पड़ेगा उस केस का। लेकिन व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं शहादत दे कौन सकता है। कानूनी शहादत का आर्टिकल 3 है, उसमें ये कहा गया है कि हर शख्स शहादत दे सकता है जो सोच समझ रखता हो, जो मामला फहम हो। हर वो शख्स जिससे अगर सवाल पूछा जाए किसी मामले की बाबत वो सवाल को समझ सके और सवाल को समझकर जवाब दे सके, वो शहादत दे सकता है। हाँ, एक ऐसा शख्स जिसने अदालत में झूठा बयान दिया हो और उसे सज़ा हुई हो उस बयान की बेस पे, वो शहादत नहीं दे सकता। लेकिन अगर उस शख्स ने सच्चे दिल से तौबा कर ली है कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा और अदालत इस बात से मुतमईन हो जाती है कि हाँ ये बंदा सच्चे दिल से तौबा ताइब हो गया है, तो फिर वो बंदा शहादत दे सकता है। अब क्या कोई छोटा बच्चा शहादत दे सकता है जिसके सामने कोई वकूआ हुआ है? तो बिल्कुल, कानूनी शहादत के मुताबिक छोटा बच्चा भी शहादत दे सकता है अगर वो मामले को समझ पाया हो, अगरचे उसके सामने जो कुछ हुआ वो उसको बयान कर सके और उससे अगर सवाल पूछा जाए तो वो सवाल का जवाब दे सके। लेकिन फिर ऐसी सूरत में केस के जो बाकी मामलात होंगे, जो बाकी इसके होंगे हदो हाल, वो भी देखे जाएंगे, उनको मिलाकर देखा जाएगा इस बच्चे के बयान के साथ।
تو پھر اس صورت میں ملزم کو سزا مل سکے گی۔ اسی طرح کوئی گونگا بہرا شخص بھی شہادت دے سکتا ہے یا نہیں؟ جی بالکل، ایک گونگا شخص جو بول نہیں سکتا وہ بھی شہادت دے سکتا ہے اگر اس کے سامنے کوئی معاملہ ہوا ہے اور وہ اشاروں سے بیان کر سکتا ہے، اگرچہ اس کے اشارے سمجھ آتے ہوں کسی کو، تو اس کے اشارے اگر کسی کو سمجھ آ رہے ہیں، عدالت کو سمجھ آ جاتے ہیں یا آ سکتے ہیں، تو پھر وہ شہادت دے سکتا ہے۔ اسی طرح بہرا شخص بھی شہادت دے سکتا ہے اگر معاملہ ایسا ہے کہ جس کا تعلق آنکھوں کے دیکھنے سے تھا اور اس نے وہ معاملہ دیکھا اپنی آنکھوں سے، اور وہ بھی اشاروں سے یا زبان سے بول کر بھی شہادت دے سکتا ہے، اس کو بھی کمپیٹنٹ وٹنس کہا جا سکتا ہے۔ اب کس کیس میں کتنے گواہ ہونے چاہیے؟ مختلف کیسز میں گواہوں کی مقدار مختلف ہے، تعداد مختلف ہے، لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ کمپیٹنسی وٹنس کی پلس کوالٹی آف ایویڈنس دیکھتی ہے عدالت، قانون، کہ شہادت کتنی وزنی ہے، کتنی سچی ہے، کتنی درست سمت میں ہے، کتنی حقائق کے مطابق ہے جو بیان کیے گئے ہیں مدعی کی طرف سے یا مستغیث کی طرف سے، یہ چیز دیکھی جاتی ہے۔ قذف کے کیسز کے لیے قانون یہ ہے کہ قذف کے کیسز میں یا تو وہ شخص جس نے جرم کا ارتکاب کیا ہے وہ اقبال جرم کر لے، یعنی وہ مان لے اس بات کو کہ ہاں اس نے جرم کیا ہے، پھر اسے سزا دی جائے گی، یا پھر دو مرد گواہ ہونے چاہیے اس جرم کو ثابت کرنے کے لیے جنہوں نے وہ وقوع ہوتے دیکھا ہو، جو اس چیز کی بابت جانتے ہوں۔ اسی طرح زنا کے کیسز میں 4 گواہوں کا ہونا، ایسے گواہ جنہوں نے وہ وقوع ہوتے دیکھا ہو ان کا آنا عدالت میں ضروری ہے۔ 4 گواہ شہادت دیں گے تو جو ملزم ہے اس کو سزا دی جا سکے گی۔ ہاں اب تو ڈی این اے ٹیسٹ بھی ہو رہا ہے ان دنوں، اور ڈی این اے کو بھی بڑا وزن حاصل ہے ڈی این اے ٹیسٹ کو بھی، لیکن ڈی این اے ٹیسٹ کو بھی جو شہادت آئی زبانی اس کے ساتھ جوڑ کے دیکھا جائے گا، پھر فیصلہ کرے گی عدالت۔ اسی طرح چوری کے مقدمات میں بھی 2 گواہ میل یعنی مرد 2 گواہ ہونے ضروری ہیں۔ اب لین دین کے معاملات میں سول نیچر کے جو کیسز ہوتے ہیں، لین دین کے معاملات، یا آپ نے فرض کریں کسی سے کوئی پلاٹ خریدا ہے اور اس پلاٹ کی خرید کی بابت کوئی ایگریمنٹ تحریر ہوا ہے، یا آپ نے کسی بندے کو کوئی پیسے دیے ہیں اور اس کی بابت کوئی تحریر ہوئی ہے، اس کے لیے قانون یہ کہتا ہے کہ اس پہ کم از کم 2 گواہ ہونے چاہیے۔ اس تحریر پہ آپ 2 گواہوں کو 2 گواہ ڈالیں گے، اور یہ 2 گواہ پھر اس معاملے کو ثابت کرنے کے لیے عدالت میں آئیں گے اور عدالت میں آ کے بیان دیں گے اس بابت۔ اگر یہ گواہ نہیں آتے عدالت میں تو پھر دعویٰ آپ کے حق میں ڈگری ہونا مشکل ہے۔ اگر وہ بندہ انکاری ہو جائے جس کے خلاف آپ نے کیس کیا ہے، فرض کریں آپ نے کسی بندے کے خلاف کیس کیا کہ میں نے اس سے یہ مکان خریدا تھا اور اس کی بابت ایک ایگریمنٹ کیا تھا اس شخص نے میرے ساتھ، لیکن وہ شخص آ کے انکاری ہو جاتا ہے کہ جناب میں نے تو کوئی ایسا ایگریمنٹ کیا ہی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں آپ کو وہ 2 گواہ جو اس اسٹامپ پیپر پہ آپ نے ایگریمنٹ جس پہ لکھا ہوا ہے ڈالے تھے، ان کا عدالت میں آپ لے کے آئیں گے اور وہ شہادت دیں گے آپ کے حق میں، اور اس بابت کہ ہاں اس بندے نے یہ پلاٹ خریدا، یہ مکان خریدا، ہمارے سامنے خریدا، اس نے یہ پیسے بھی دیے اس شخص کو اتنے، تو پھر دعویٰ آپ کے حق میں ڈگری ہو سکتا ہے، قانون یہ کہتا ہے۔ فیملی میٹرز میں تھوڑا قانون مختلف ہے۔ فیملی میٹرز میں اب ججمنٹس آ چکی ہیں سپریم کورٹ کی بھی اس حوالے سے کہ اگر ڈاوری آرٹیکل سامان جہیز کا کیس ہے تو لڑکی کا بیان اگر اس قابل ہے یا اس اتنا اچھا ہے، اپنے دعوے کی تائید کر رہا ہے، حقائق صحیح طریقے سے اس نے بیان کیے ہیں، تو پھر اس کے بیان کی بیس پہ بھی دعویٰ ڈگری کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر نکاح نامے میں تضاد آ رہا ہے، فرض کریں مہر کے معاملے میں ایک شخص کہہ رہا ہے کہ میں نے مہر سارا ادا کر لیا، اور نکاح نامے میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اس نے مہر ادا کر دیا ہے، لیکن لڑکی بیانی ہے کہ جی نہیں مجھے مہر نہیں دیا گیا،
तो फिर ऐसी सूरत में उसे फिर गवाह लाने पड़ेंगे अदालत में जो ये साबित कर सकें उसके मौक़िफ़ के लिए कि हाँ वाकई इसे महर नहीं दिया गया था। या फ़र्ज़ करें एक औरत कहती है कि जी मुझे महर दिया गया था लेकिन बाद में मुझसे छीन लिया गया, और निकाहनामा भी ये कह रहा है कि उसे महर दिया गया, तो फिर ऐसी सूरत में भी उस औरत को साबित करना पड़ेगा शहादत के ज़रिए कि हाँ उससे ये चीज़ छीनी गई थी। अगर वो ये साबित करती है तो तब अदालत उसके हक़ में दावा डिग्री करेगी। ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने कोशिश की गवाहों के हवाले से, गवाहों की अहलियत के हवाले से, काबिलियत के हवाले से, और किस केस में कितने गवाह दरकार होते हैं अक्सर औक़ात, उस हवाले से बात कर सकें। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है, आखिर में फिर गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लीगल अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। थैंक्स। अल्लाह हाफिज़।